अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो अजीज तलबा व तालिबात, उम्मीद करता हूँ कि आप खैरियत से होंगे। तो आज हम इस वीडियो में क्लास 9th उर्दू, जो इसका आखिरी गजल है, गजल नंबर 8, जिसको लिखा है प्रतपाल सिंह बेताब, इसके सवालात व जवाबात करेंगे। ठीक है, तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप सबसे गुजारिश है कि अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर कीजिए। ठीक है, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। इस सबक का जो पहला सवाल है वो ये है कि प्रतपाल बेताब के हालाती जिंदगी कलमबंद कीजिए। तो इसका जवाब है प्रतपाल सिंह नाम बेताब तखल्लुस 26 जुलाई 1949 ईस्वी को कोठरी दरहम सालपूछ में पैदा हुए। वालिद का नाम सरदार प्रेम सिंह है। अगरचे तालीम के लिए गवर्नमेंट प्राइमरी स्कूल पूछ में दाखिल किए गए, लेकिन इस तरीके से आगे बढ़ेंगे, लेकिन बहुत जल्द इनके घर वाले फिरोजपुर पंजाब चले गए। ठीक है, फिरोजपुर में प्रतापपाल को मनहर लाल हायर सेकेंडरी स्कूल में दाखिल किया गया, जहां 9वीं जमात तक पढ़ते रहे। ठीक है, इस तरीके से आगे बढ़ेंगे। जम्मू वापस आने के बाद रणबीर हायर सेकेंडरी स्कूल से इंटरमीडिएट और जीजीएम साइंस कॉलेज जम्मू सीबीएसई के इम्तिहान पास किए। 1972 ईस्वी में जम्मू यूनिवर्सिटी से सियासत में एमए की डिग्री हासिल की और फिर 1975 ईस्वी में एलएलबी का इम्तिहान पास किया। ठीक है, इस तरीके से आगे बढ़ेंगे। प्रतापपाल सिंह बेताब बचपन से ही ज़हीन थे। ये उनकी जहानत और मेहनत का ही नतीजा था कि 1977 ईस्वी में उन्होंने केएस का इम्तिहान पास किया और इंटर सेक्रेटरी के ओहदे पर फाइज हुए। बेताब तरक्की करते करते कमिश्नर के ओहदे तक पहुंच गए और 2008 ईस्वी में रिटायर हो गए। बेताब एक काबिल मेहनती, आवाम दोस्त और ईमानदार अफसर हैं। ठीक है, इस तरीके से आगे बढ़ेंगे। अब हमने लिखा है शायराना अजमत। ठीक है, ये इसी के साथ है। ठीक है, बेताब तालिब इल्मी के जमाने से ही शायरी का शौक था, लेकिन उनका ये शौक उनकी नौकरी के जमाने में निखर कर सामने आया। 1981 ईस्वी में उनका पहला शायरी मजमुआ पेश खेमा शाया हुआ। ठीक है, इस तरीके से आगे बढ़ेंगे। इसके बाद से अब तक बहुत सारे मजमुए मंजर आम पर आ चुके हैं, जिनमें सिराब दर सिराब, खुदरंग और शहरी गजल खास तौर पर काबिल जिक्र हैं। ठीक है, बेताब को इनके शायरी मजमुए पर बहुत सारे इनाम व इकराम से नवाजा गया है। बेताब आजकल जम्मू व शार व सखन की मुखालिफों की जान बने हुए हैं। ठीक है, और दिन रात कसवाई अदब और उर्दू को संवारने में मसरूफ है। खुदा इनकी उम्र दराज करे। ठीक है, तो यहाँ पर इसका जवाब मुकम्मल हुआ, या आप यूं कह सकते हैं कि इसका नोट मुकम्मल हुआ। ठीक है, अब यहाँ पर इसका दूसरा सवाल वो यह है कि दर्ज झेल अशार की तशरीह कीजिए। ठीक है, तो यहाँ पर कुछ अशारे दिए गए हैं, तो इनकी हमें तशरीह करना है। ठीक है, तो हमने की है, आप यहाँ पर देखें। तो जो यहाँ पर पहला अशार जो है यहाँ पर, ठीक है, तो यहाँ पर जो पहले अशार हैं, ठीक है, इस तरह से दूसरे, तो इनके हमने तशरीह लिखे, आप यहाँ पर देखें। ठीक है, ये शार भी इन दो अशार की तरह है कि शायर खुदा से अच्छी हिदायत मांग रहा है और कह रहे हैं कि ए खुदा, मुझे मेरे कद वो इतना ऊंचा भी न दे कि तुझसे मुनहरिफ होकर गुरूर में मुब्तला हो जाऊं, बल्कि जितना भी तूने दिया है इसमें तुम्हारा एहसान और शुक्र बजा लाता हूं। ठीक है, तो इसी तरीके से इसका जो दूसरा मिसरा है उसका जवाब यह है कि इससे पहले शायर कह रहे हैं कि तमाम चीजें फानी हैं, कोई कितना भी बड़ा क्यों न हो और अजीज क्यों न हो,
اس کو بلانے میں چاند نہیں لگتے ہیں، اسی لیے اے میرے خدا کچھ ایسا کر جو قیامت تک باقی رہے اور جو مٹانے سے بھی نہ مٹ سکے. ٹھیک ہے، اس طریقے سے آگے پڑھیں گے. اب یہاں پر اس کا تیسرا سوال وہ یہ ہے کہ پرتاپال سنگھ کی غزلوں کا مطلع اور مقطع لکھیے. ٹھیک ہے، تو پرتاپ سنگھ کی جو 2 غزلیں آپ کی کتاب پر دیے گئے ہیں، جیسے کہ پہلا اور دوسرا جو ہے، تو اس میں ہمیں مطلع اور مقطع والے اشعار لکھنے ہیں. ٹھیک ہے، تو مطلع جو ہے، مطلع ہوتا ہے، تو غزل کے ہم پہلے شعر کو مطلع کہتے ہیں، اور غزل کا جو آخری شعر ہے نا، تو اسے ہم مقطع کہتے ہیں. ٹھیک ہے، تو اس میں شاعر اپنا تخلص استعمال کرتا ہے. ٹھیک ہے، تو یہاں پر اس کا جواب ہے نہ دے پختہ عمارت ایک کھنڈر دے، میں بے گھر ہوں مجھے بھی کوئی گھر دے. ٹھیک ہے، تو یہ جو ہم نے اشعار لکھا ہے، ٹھیک ہے، یعنی یہ جو پہلا مصرع ہے، یہ آپ کی غزل نمبر پہلے والے میں ہے. ٹھیک ہے، اس طرح سے غزل نمبر جو دوسرا ہے اس میں یہ ہے کہ ریت ہے اور بے کرانی ہے اور صحرا کی کیا کہانی ہے. ٹھیک ہے، تو یہ جو ہے نا، یہ ہے مطلع. ٹھیک ہے، یہ کیا ہے؟ یہ ہے مطلع. یہاں پر بھی ہم نے لکھا ہے یہ مطلع ہے آپ کے غزل نمبر 1 میں، اور یہ مطلع ہے آپ کے غزل نمبر 2 میں. ٹھیک ہے، اس طریقے سے آگے بڑھیں گے. اب یہاں پر اس کا مقطع. ٹھیک ہے، تو مقطع جو ہے وہ یہ ہے کہ نظر ہے منتظر کس کس ہے بیتاب، صدف مجھ کو کیا ہے تو گہر دے. ٹھیک ہے، تو یہ جو ہے نا، یہ ہے مقطع آپ کے غزل نمبر 1 میں. ٹھیک ہے، اسی طریقے سے یہ ہے مقطع غزل نمبر 2 میں. ٹھیک ہے، یہاں پر آپ دیکھیں ہمیں کچھ رک گئے ہیں بیتاب، ورنہ چاروں طرف روانی ہے. ٹھیک ہے، تو یہ اس کا جواب مکمل ہوا. یہ ہے یہاں پر مقطع، اور اس سے پہلے ہم نے مطلع پڑھا تھا. ٹھیک ہے، تو اس طریقے سے آگے بڑھیں گے. تو اب یہاں پر اس کا آخری سوال، سوال نمبر 4، وہ یہ ہے کہ اوپر کی مثال میں لفظ مکان کے ساتھ لا کا لاحا کا ملا کر ایک نیا لفظ لامکان بن گیا ہے. ٹھیک ہے، جس کے معنی عالم قدس ہے. ٹھیک ہے، آپ ایسے ہی 5 اور الفاظ بنائے جن میں ایک لا کا لاحا کا استعمال کیا گیا ہو. ٹھیک ہے، تو ہم نے لکھا ہے، آپ یہاں پر دیکھیں، تو اس کا جو جواب ہے وہ یہ ہے کہ لا پلس محال بن جائے گا لا محال. ٹھیک ہے، یعنی مشکل کے بغیر. ٹھیک ہے، اس طریقے سے لا مثال، لا مثال یعنی بے مثال، جس کی نظریں نہ ہو. ٹھیک ہے، اب لا تعلق، تو اس کا جو معنی ہے وہ یہ ہے کہ غیر و واسطہ. ٹھیک ہے، اس طرح سے لا وارث، جس کا کوئی رشتہ دار نہ ہو. اس طریقے سے لا علاج، جس کا علاج نہیں کیا جا سکتا. ٹھیک ہے، تو یہاں پر اس سبق کے تمام سوالات و جوابات مکمل ہوئے. امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہوگا. تو اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہے تو اس ویڈیو کو لائک کیجیے اور اپنے دوستوں میں شیئر کیجیے. اور اگر آپ کلاس 9 اردو کسی بھی چیپٹر کے کوشچن آنسرز دیکھنے چاہتے ہیں تو ڈسکرپشن باکس میں ہم نے لنک ڈالی ہے، آپ وہاں سے دیکھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے، تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.